अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जहांजेब अब्बासी एक नए यूट्यूब प्रोग्राम के साथ हाजिर है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से एक बड़ी खबर यह है कि सुप्रीम कोर्ट ने 190 मिलियन पाउंड का मामला हल कर दिया है। और ये मामला हल किया गया है जनाब बहरिया टाउन कराची अमल दरामद केस में। चीफ जस्टिस काजी फाइज दीसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने आज 11:30 पौने 12 बजे के करीब इस केस को टेकअप किया। और ये केस फिर 8:15 रात 8 बजे तक चलता रहा। 2-3 वक्फे भी इसमें हुए और फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आखिरकार ऑर्डर लिखवा दिया है। ऑर्डर के जो बुनियादी नुकात हैं वो आपसे शेयर करते हैं। जो 190 मिलियन पाउंड बरतानिया की नेशनल क्राइम एजेंसी ने पकड़े थे और वापस भिजवाए थे, और फिर ये एलिगेशन इमरान खान के ऊपर भी आया कि ये पैसा हुकूमत पाकिस्तान का था और इमरान खान ने अपनी काबीना से खुफिया दस्तावेजात, खुफिया लफाफों के ऊपर दस्तखत करवा के वो पैसे दोबारा बैरिया टाउन को मुंतकिल कर दिए। तो वो जो 190 मिलियन पाउंड जो पाकिस्तानी रुपीस में 35 अरब रुपया बनता है, वो पैसे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपने फैसले में हुकूमत पाकिस्तान को देने का फैसला कर लिया है। और इसके अलावा जो 30 अरब रुपए मजीद सुप्रीम कोर्ट के बैंक अकाउंट में थे, वो पैसा सिंध हुकूमत को मुंतकिल करने का सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने हुक्म दे दिया है। थोड़ा सा बैकग्राउंड आपको बताते हैं कि ये पैसा सुप्रीम कोर्ट के बैंक अकाउंट में आया कैसे। 21 मार्च सन 2019 को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के एक बेंच ने बहरिया टाउन कराची केस पर समाअत करते हुए उस वक्त बोली लगाई गई। उस वक्त भी जुडिशरी के ऊपर तनकीद हुई कि अदलिया को इस तरह से बोली लगा के कुछ अमाउंट्स तय नहीं करनी चाहिए। लेकिन आप इसको दबाव कहें या कोई भी सूरत हाल थी, मलिक रियाज हुसैन इन पर्सन पेश हुए, साकिब निसार उस बेंच को हेड कर रहे थे, और वहाँ पे कंसेंट दे दिया गया बहरिया टाउन की जानिब से भी कि हम 460 अरब रुपया 7 साल की एक साथ में देंगे, और अगर एक साथ में पैसे ना दे सके 7 साल में, तो हमें डिफ़ॉल्ट तस्वुर किया जाए। फिर उसके बाद किस्तें देने का सिलसिला शुरू हुआ। इसी दौरान फिर सुप्रीम कोर्ट ने अपने इस ऑर्डर में ये भी कहा कि ये जो अमाउंट है ये रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट के ज़रिए एक अकाउंट खुलवाया गया और उस अकाउंट में ये रकम रखी जाएगी। उस वक्त भी सुप्रीम कोर्ट पे तनकीद हुई कि ये प्रॉपर्टी टाइकून का पैसा सुप्रीम कोर्ट अपने बैंक में कैसे रख सकता है। एक तवील वक्त तक ये केस इसी तरह से पेंडिंग रहा, किस्तें आती रहीं, और फिर उसके बाद जनाब जब चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा आए तो बहरिया टाउन कराची की जानिब से एक पटिशन फाइल कर दी गई कि हम ये पैसे नहीं दे सकते, इस शेड्यूल को अमेंड किया जाए, रीअसेस किया जाए अमाउंट को। सुप्रीम कोर्ट ने इस केस को सुना और फिर इसी दौरान 190 मिलियन पाउंड का भी मामला सामने आया। तो पता ये चला कि सुप्रीम कोर्ट का जो बैंक अकाउंट बनाया गया था उस फैसले की रोशनी में, उसमें बहरिया टाउन ने मजमूई तौर के ऊपर 65 अरब रुपया दिया है। इस 65 अरब रुपए में से जो 35 अरब रुपए हैं, ये वो 190 मिलियन पाउंड हैं जो बरतानिया से आए थे, और ये मुबशरा अली रियाज नामी जो खातून हैं उनके बैंक अकाउंट में आए, और फिर उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के बैंक में ये ट्रांसफ़र किए, और 30 अरब रुपया ये वो है जो बहरिया टाउन ने फिर जो है वो अदा किया। तो ये कुल 65 अरब रुपया बनता था। सुप्रीम कोर्ट में सिंध हुकूमत ने यह क्लेम किया कि ये पैसा हमारा है, हमें दिया जाए। तो इस पे अब सुप्रीम कोर्ट ने तकसीम ये की है कि जो रिमिटेंसेस की मद में 190 मिलियन पाउंड को जो 35 अरब रुपए बनते हैं, वो पैसा वफाकी हुकूमत को दिया जाए, यानी नेशनल बैंक के अकाउंट में दिया जाए। हो सकता है इससे हमारे जो ज़खायर हैं वो थोड़े से उसमें इजाफा हो जाए। और जो 30 अरब रुपया है जो बहरिया टाउन ने दिया, वो सुप्रीम कोर्ट ने सिंध हुकूमत को देने का हुक्म दे दिया है। इस केस के जो फैसला ओपन कोर्ट में लिखवाया गया, जो हुक्मनामा लिखवाया गया, उसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये भी कहा है कि हमने सर्वे करवाया और सर्वे में ये बात स्टैब्लिश हुई कि बहरिया टाउन जो है वो कराची में ज़ाइद ज़मीन के ऊपर काबिज़ है। सिंध हुकूमत ना सिर्फ वो कब्ज़ा वागुजार करवाए, बल्कि उसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट ने ये भी कहा कि जो इस कब्ज़ा करवाने के अमल में महकमा माल या दीगर इदारों के लोग अगर कोई हुकूमत के मुलव्वस हैं, तो उनके खिलाफ भी कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाए। अलॉटीज़ की जानिब से सुप्रीम कोर्ट के सामने ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि डुप्लीकेट अलॉटमेंट्स हो रही हैं, यानी एक प्लॉट एक फ़र्द को दिया जा रहा है, फिर वही प्लॉट जो है वो डुप्लीकेट करके दूसरे शख्स को भी बेचा जा रहा है, तो ये सरमाया सिक्योर नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इस हवाले से तमाम हुकूमतों को ये डायरेक्शंस दी हैं कि टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके, आईटी का इस्तेमाल करके
یہ جو جتنی بھی ہاؤسنگ سوسائٹیز ہوتی ہیں ان کے جو الاٹمنٹس کا ریکارڈ ہے وہ مرتب ہونا چاہیے، کمپیوٹرائزڈ ہونا چاہیے، تاکہ کسی کو بھی جو ہے وہ جو جمع پونجی خرچ کر کے اس طرح کی ہاؤسنگ سوسائٹیز میں انویسٹ کرتے ہیں، سرمایہ کاری کرتے ہیں، تاکہ ان کا سرمایہ محفوظ رہے اور کسی طریقے سے ان کے ساتھ دھوکہ، فراڈ یا دو نمبری نہ ہو سکے۔ اب اس آرڈر کو کس طرح سے حکومتیں آگے چل کے جو ہے وہ امپلیمنٹ کرواتی ہیں، لیکن چیف جسٹس قاضی فائز نے یہ بھی کہا کہ ہمیں امید ہے کہ جو سندھ حکومت ہے وہ پہلا قدم اٹھا کے سب سے پہلے وہ ایک مشعل راہ کے طور کے اوپر اس ہمارے آرڈر کو امپلیمنٹ کر کے جو ہے وہ ہاؤسنگ سوسائٹیز کے حوالے سے الاٹیز کا جو ڈیٹا ہے وہ مرتب کرے گی۔ سپریم کورٹ نے 21 مارچ 2019 کا وہ فیصلہ جو بولی لگا کے سپریم کورٹ نے یہاں سے 460 ارب روپے طے کیا تھا اس کو برقرار رکھا، اور یہ کہا کہ ہم اس فیصلے میں انٹروین نہیں کر سکتے۔ بحریہ ٹاؤن کی جو امینڈمنٹ اس شیڈیول میں اور ری اسیس کرنے کی جو درخواست تھی اس کو رد کر دیا، مسترد کر دیا۔ سندھ حکومت کی درخواست منظور کرتے ہوئے 30 ارب روپیہ ان کو دینے کا حکم دے دیا۔ 35 ارب جو ریمیٹنسز کی صورت میں آیا، وہ 35 ارب روپیہ جو پاؤنڈز میں اگر ہم کنورٹ کریں تو 190 ملین بنتا ہے، یہ پیسہ وفاقی حکومت کو اب جائے گا، اور یہ اب 190 ملین کی حد تک بھی معاملہ طے ہو گیا۔ وہ کام جو عمران خان نہیں کر سکے وہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اب کر دیا ہے۔ اور اب اس کے بعد آج کی کورٹ پروسیڈنگ کا کوئی ذرا مختصر سا احوال آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ اس کیس پر سماعت تقریباً 11:40 11:50 پر شروع ہوئی، بیچ میں 15 یا 20 آدھے گھنٹے کے 2 شاید وقفے ہوئے۔ 8:15 بجے تک رات تک یہ کیس کی پروسیڈنگ چلتی رہی۔ اس کیس کی سماعت کے دوران کورٹ بار بار پوچھتی رہی وکیل بحریہ ٹاؤن سلیمان اسلم بٹ سے کہ آپ یہ کلیم کر رہے ہیں کہ ہمیں کم زمین دی گئی ہے، کہ آپ اس کو اسٹیبلش کر سکتے ہیں کہ آپ نے کسی متعلقہ محکمے متعلقہ ادارے سے رجوع کیا ہو، ہمیں کوئی ڈاکومنٹ دکھا سکتے ہیں؟ ڈاکومنٹ نہیں دکھا سکے۔ سپریم کورٹ نے بار بار یہ سوال پوچھا کہ آپ ہمیں ریکارڈ سے یہ چیز ثابت کر سکتے ہیں کہ آپ کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے؟ وہ چیز ثابت نہیں ہوئی۔ 2019 کے آرڈر کو 2022 کی درخواستوں کے ذریعے اسٹیبلش کرنے کی کوشش کی، سپریم کورٹ نے اس موقف کو رد کیا، مسترد کیا۔ سلیمان اسلم بٹ بار بار یہ کہتے رہے کہ مجھے وقت چاہیے، لیکن ان کو وقت نہیں دیا گیا۔ کچھ ہارش ٹاک یا سخت جملوں کا تبادلہ بھی ہوا ایک موقع پر۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جب ان سے کہا کہ آپ ارریلیونٹ چیزیں ہمیں بتا رہے ہیں، آپ ہمیں قانونی سوال کا جواب دیں، تو اس کے اوپر سلیمان اسلم بٹ جو ہے وہ کافی ہائپر بھی ہوئے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی بھی آواز ہمیں تھوڑی اونچی لگی۔ سلیمان اسلم بٹ نے کہا کہ آپ میرے ساتھ اونچی آواز میں بات نہ کریں، میں کسی کو بھی یہ اجازت نہیں دیتا، چاہے وہ عدالت ہو یا کوئی اور ہو، کہ مجھ سے اونچی آواز میں بولا جائے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے بھی کہا کہ آپ بھی ہم پہ شاؤٹ مت کریں، اونچی آواز میں ہم سے بات نہ کریں، یہ آپ کی ذات کا کیس نہیں ہے، آپ ایک کلائنٹ کی طرف سے پیش ہو رہے ہیں۔ تو اب بہرحال استدعا وہ بار بار کرتے رہے کہ جو سروے آف پاکستان کی رپورٹ ہے اس پہ مجھے اعتراضات فائل کرنے کے لیے وقت دیں، نہیں دیا گیا۔ شاید اگر بحریہ ٹاؤن کو یہ حق ملنا چاہیے تھا لیکن کورٹ نے نہیں دیا، اگر وہ مل جاتا تو وہ اپنے اعتراضات، اپنے آبجیکشن جو ہے وہ کورٹ کے سامنے رکھ دیتی۔ ان آبجیکشنز کا جائزہ لے کے سپریم کورٹ اگر اس معاملے کو رد بھی کر دیتی تو ٹھیک تھا، لیکن انصاف کے تقاضے تو یہی تھے کہ سروے آف پاکستان کی اس رپورٹ پہ اعتراضات کرنے کے لیے مہلت ان کو دی جاتی، لیکن نہیں دی گئی۔ لیکن سپریم کورٹ نے اپنے آرڈر میں پھر یہ بھی کہا ہے کہ جو یہ سروے آف پاکستان کا سروے ہو رہا تھا اس میں بحریہ ٹاؤن کی اپنی سروے ٹیمیں بھی موجود تھیں۔ تو بہرحال یہ ایک مختصر سا احوال تھا جو ہم نے آپ سے شیئر کیا۔ 190 ملین پاؤنڈ والا بھی معاملہ حل ہو گیا۔ سپریم کورٹ نے اپنی اس غلطی کو بھی تسلیم کیا ہے کہ کسی ہاؤسنگ سوسائٹی کے پیسے سپریم کورٹ کے بینک اکاؤنٹ میں رکھنا اچھی بات نہیں ہے، یہ بہت بری بات ہے۔ اور ایک موقع پہ تو چیف جسٹس نے یہ بھی کہا کہ کوئی ڈھاکہ مارے اور وہ ڈھاکے کے پیسے کیا سپریم کورٹ کے بینک اکاؤنٹ میں رکھے جا سکتے ہیں؟ تو یہ بڑی ہی دلچسپ نوعیت کی آبزرویشنز دی گئی، اور پھر آخر کار اس معاملے کو کنکلوڈ کر دیا گیا ہے۔ اور اب لیٹس سی، دیکھیں اس پہ کیا ہوتا ہے۔ اب جو بیچارے الاٹیز ہیں کیا پتہ وہ ان کا کیا بنتا ہے۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا، بہت شکریہ۔